बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर और आप सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो पर प्रोग्राम मेजबानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़बानी। उम्मीद करता हूं कि आप खैर आफियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आपको किसी किस्म की मुश्किल, तंगी या परेशानी का सामना है तो हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इन तमाम ही मुश्किलात से, तमाम ही परेशानियों से निजात दे और आपकी जिंदगी में ढेर और ढेर खुशियां भर दे। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, चहचहाते रहें और हमारा प्रोग्राम सुनते रहें और एंजॉय करते रहें। जैसा कि नाम से ही जाहिर है कि इस प्रोग्राम में दो आरजेस होते हैं, यानी उमर और अरसलान। और आज भी हमारे साथ अरसलान मौजूद हैं और बिल्कुल तंदुरुस्त और तवाना मौजूद हैं। गुज़श्ता चंद शोज में इनकी पार्टिसिपेशन कुछ कम रही, आपने मुझसे शिकायत की क्यों कम रही, इस पर भी गुफ्तगू करते हैं और खुशामदेद कहते हैं अरसलान आप। जी अस्सलाम वालेकुम उमर भाई, आपको भी और नई सुबह वेब रेडियो के तमाम ही सामीन को भी मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत शुक्रिया आपका उमर भाई खुशामदीद कहने के लिए। और एक बार फिर हम आज हाजिर हो चुके हैं एक नए एपिसोड के साथ, एक नए मेज़बान, एक नई पर्सनैलिटी की कहानी के साथ और इस उम्मीद के साथ भी कि आप सब खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। तो उमर भाई, ये हफ्ता कैसा गुजरा आपका? जी हाँ, मेरा ये हफ्ता तो अच्छा गुजरा और आपको देखकर मजीद जो है मुझे खुशी हुई है, क्योंकि गुज़श्ता साल आपके साथ जो हादसा हुआ जिसकी वजह से आप हमें न्यू ईयर के शो में भी नहीं ज्वाइन कर सके और मुझे तो नहीं लगता था कि आप शोज में आएंगे, लेकिन हमारे शो को, जो कि आपका और मेरा शो है, हमारे लिसनर्स का शो है, इसको आपने ज्वाइन किया। आपके पैशन को मैं दाद देता हूँ, आपकी हिम्मत को मैं दाद देता हूँ कि जिस तरह से आप यहाँ मौजूद रहे। और बड़े मुश्किल शोज थे, इसलिए नहीं कि मुझे कंटेंट ज़्यादा डिलीवर करना पड़ रहा था, बल्कि इसलिए कि जब मैं आपको देखता था कि मुख्तलिफ पट्टियाँ जो हैं वो आपको लगी हुई हैं और मुख्तलिफ चीज़ें, तो इस वजह से काफ़ी परेशानी हो जाती थी। उसके बावजूद आप यहाँ आते रहे, ये बहुत बड़ी बात। जी हाँ, बिल्कुल। और एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था, लेकिन जैसी अल्लाह ताला की मर्जी, और अब तो आपके सामने मैं मौजूद हूँ, काफ़ी बेहतर हो चुका हूँ और अपने सामीन के लिए भी दोबारा से हाजिर हो चुका हूँ। और आप लोगों ने भी जो है वो इस दौरान बड़ा साथ दिया है, इसलिए उमर भाई आपका ख़ास तौर पे बहुत शुक्रिया। और मैं आपको यहाँ पे आई लव यू भी कहना चाहूँगा, थैंक यू, क्योंकि थैंक देखिए यू अब वेरी हम मच। आहिस्ता आहिस्ता अपने पुराने वाले रंग में वापस आ रहे हैं, और जब हम अपने पुराने रंग में वापस आते हैं तो उसमें तंज और मिजाज तो शामिल होता ही है ना। जी हाँ, बिल्कुल। और आज हम जिस मेज़बान का जिक्र करेंगे वो भी अपने तंज़ो मज़ाह की वजह से बहुत मशहूर हैं और क्या ही ज़बरदस्त तंज़ो मज़ाह करते हैं, लेकिन तहज़ीब के दायरे के अंदर रहकर करते हैं। इससे मेरी ये मुराद नहीं है कि आपने जो तंज़ो मज़ाह किया ये कोई तमीज़ और तहज़ीब के दायरे के बाहर था। बहरहाल ये कि अब हम भी सही होकर आ चुके हैं, और आप तो पहले से ही माशाल्लाह सही थे, फिट फाट थे। न्यू ईयर की ट्रांसमिशन में भी आपने जो है वो बड़े शानदार शानदार चीजें की, मैंने जो है वो थोड़ी बहुत वो सुनी थी। वाह वाह, वैसे अरसलान आप नहीं आए, आपको सब पहचानते हैं, और मैं आ भी गया लेकिन मुझे तब भी नहीं पहचानते, तो आपका ना आना ज्यादा बेहतर रहा है कि वो नहीं आया, इस वजह से सबको याद है। चलिए जी, इस वक्त एक ब्रेक ले लेते हैं, म्यूजिकल ब्रेक। और अरसलान, लिसनर्स से किसके साथ रहना है? आपने जिसके भी साथ रहना है, बस एक काम करना है कि सुनते रहना है नई सुबह वेब रेडियो। एक म्यूजिकल ब्रेक शामिल करते हैं, उसके बाद वापस आते हैं, फिर आपको बताते हैं आज हम कौन से मेजबान, कौन से तंज़ो मिज़ाह के एक बड़े नाम पर करने वाले हैं बात। जिसके भी साथ रहिए, सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो। हम आते हैं एक छोटे से म्यूजिकल ब्रेक के बाद। एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे अपने सामीन को। नई सुबह वेब रेडियो पर प्रोग्राम है आपका अपना मेजबानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़बानी। और आज हम बात करने वाले हैं एक बड़े जबरदस्त लेजेंड मेजबान, कभी कभी के अदाकार, राइटर, तंज़ो मिज़ाह के बादशाह के बारे में। तो किसके बारे में बात करने वाले हैं ये भी आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले उमर भाई आप ये तो बताइए कि हमारे सामीन हमें कैसे सुन सकते हैं, अपनी राय कैसे पहुंचा सकते हैं? या हमारे लिसनर्स हमें सुन सकते हैं www.naisubha.org/radio। इस वेबसाइट पर जाइए, 8 से 9 आप हमें सुन सकते हैं हर जुमे की शब। और हमारा प्रोग्राम नशर मुकर्रर के तौर पर पेश किया जाता है हर हफ्ते की सुबह 11 से 12। इस वेबसाइट पर जाने के बाद आपने प्ले बटन तलाश करना है, यानी आपको लिखा हुआ मिलेगा मेजबानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़बानी, और प्ले बटन मिल जाएगा। उस प्ले बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप हमारा प्रोग्राम सुन सकेंगे। आप खुद भी सुनिए और मजीद आगे भी ये पैगाम पहुंचाइए, मजीद लोगों को भी बताइए कि बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम्स नई सुबह वेब रेडियो पर पेश किए जाते हैं जो कि इंफॉर्मेशन और एंटरटेनमेंट से भरपूर होते हैं।
جی ہاں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا فیڈ بیک کیسے شیئر کر سکتے ہیں سامعین؟ عمر بھائی آپ یہ بھی بتائیے، پچھلے 2 شوز سے میں نے سبق یاد کیا ہوا ہے، لیکن دیکھتے ہیں آپ کو یاد ہے یا نہیں۔ جی ہاں، ہمیں فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں، اس کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 033086000072، یعنی کہ 033086000072۔ یہ ہے ہمارا واٹس ایپ نمبر، اس پر لسنرز ہمارا ساتھ نبھا سکتے ہیں، وائس میسیجز کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ میسیجز کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ جب ہم آن ایئر جا رہے ہیں اسی وقت کریں، اس کے علاوہ جب کبھی جی چاہے تب میسج کر سکتے ہیں، لیکن میسج کرتے وقت ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ اپنا نام ضرور بتانا ہے، اپنے علاقے کا نام بتانا ہے۔ اس سے بھی بڑھ کر جو سب سے زیادہ ایک چیز مد نظر رکھنی چاہیے آپ کو، اور آپ رکھتے بھی ہیں، وہ یہ ہے کہ جب آپ فیڈ بیک بھیجیں تو اس شو کا نام لے لیا کیجئے، آر جیز کا نام لے لیا کیجئے، تاکہ ہم آپس میں نہ لڑتے رہیں کہ میرا فیڈ بیک ہے، کہ نہیں یہ تو میرا ہے۔ جی ہاں بالکل، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز عمر بھائی نے بتائی، اور اس کے علاوہ اگر ایک اور ذریعہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جس پر آپ اپنا فیڈ بیک ہم سے شیئر کر سکتے ہیں، تو وہ ہے فیس بک، www.facebook.com/نئی صبح انسٹیٹیوٹ، جس پر جا کر آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ تو آج عمر بھائی ہم ایک بڑے شاندار نام کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا، رائٹر بھی ہیں وہ، طنز و مزاح کے کافی انہوں نے ڈرامے شوز لکھے، اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ میزبانی کے فرائض بھی سر انجام دیے، اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ہے اور کیا کیا ہے۔ جی ہاں ارسلان، میں بتاتا ہوں کہ وہ کیا کیا ہے۔ جیسے کہ آپ نے بتا دیا کہ میزبان ہے اور رائٹر ہے، یعنی آپ نے دریا کو کوزے میں تو بند کر ہی دیا ہے، لیکن مزید آگے بڑھیں تو رائٹر وہ کس قسم کے ہیں، یعنی وہ کیا لکھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو مزاح نگار ہیں، بلکہ طنز نگار ہیں، اور جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ طنز کرتے ہیں لیکن بڑی تہذیب اور تمیز کے دائرے کے اندر رہ کر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ڈرامہ نگار ہیں، وہ افسانہ نگار ہیں، اور اس کے علاوہ وہ گلوکار بھی ہیں، انہوں نے گلوکاری بھی کی ہے، اور مصور بھی ہیں، بہت زبردست پینٹنگ بھی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بڑے ہی زبردست شیف بھی ہیں، کھانے بنانے میں بھی بڑی مہارت رکھتے ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر بہت زبردست انسان ہے۔ لوگوں کے جو معاشرتی مسائل ہیں اس پر گفتگو کرتے ہیں، اور لوگوں کے مسائل کو حکام بالا تک پہنچاتے ہیں اپنی تحریر کے ذریعے، اپنی گفتگو کے ذریعے۔ جی ہاں، تو آج ہم بات کرنے والے ہیں دا مین، دا لیجنڈ، ون اینڈ اونلی انور مقصود صاحب پہ۔ جی ہاں، انور مقصود صاحب کی کہانی آج ہم آپ کو سنائیں گے۔ میں محمد ارسلان اور عمر بھائی میرے ساتھ مل کر ہم آپ کو انور مقصود صاحب کی کہانی سنائیں گے۔ تو ہمیشہ سے ہماری ایک روایت رہتی ہے کہ عمر بھائی ہمیں بچپن بتاتے ہیں، جس بھی میزبان کی کہانی سنانی ہوتی ہے اس کا۔ تو عمر بھائی پھر آپ اپنی کہانی سنانا شروع کیجیے۔ جی ارسلان، جیسے آپ نے کہا کہ عمر بھائی بچپن بتاتے ہیں، اور میں شاید بچپن آپ یہ کہنا چاہ رہے تھے رک گئے، تو خیر ان کی ایج تو بچپن سے بھی بہت زیادہ ہے۔ جی ہاں، ان کی ایج سینچری ہونے والی ہے، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کی سینچری بھی کرائے۔ یہ ہمارے ان کا جو بزرگی کا سایہ ہے یہ ہم پاکستانیوں پر سلامت رہے، کیونکہ بچے کچھ ہی لیجنڈز اب ہمارے پاس رہ گئے ہیں، اور انور مقصود صاحب کو اللہ تعالیٰ لمبی عمر عطا فرمائے، اور وہ ہمیں اسی طرح ہنساتے اور مسکراتے رہیں۔ آمین آمین۔ تو جی آئیے سٹارٹ لیتے ہیں، اور انور مقصود صاحب کی ایج کا ذکر ہو رہا ہے تو غالباً 85 سال ان کی ایج ہوگی، اور 1939 میں ان کی پیدائش ہوئی۔ ہم ان کا سن پیدائش ڈسکس کر لیتے ہیں۔ بھارت کے شہر حیدرآباد دکن میں وہ پیدا ہوئے، اور ایک بڑے ہی زبردست خاندان میں ان کی پیدائش ہوئی، یعنی وہ بہت بڑے عہدوں پر بھی فائز تھے اور علم و ادب سے بھی وابستہ تھے۔ یعنی اگر ہم بات کریں انور مقصود صاحب کے والد کی تو قمر مقصود ان کا نام ہے، اور علی گڑھ کالج سے انہوں نے انگلش میں گریجویشن کر رکھی تھی۔ اگر ہم انور مقصود کی والدہ کا ذکر کریں تو افسر خاتون ان کا نام ہے، اور بڑی ہی معروف وہ شاعرہ ہیں اور بہت زبردست نثر نگار ہیں، اور اردو اور فارسی زبان میں وہ لکھا کرتی ہوتی تھی۔ اگر ہم انور مقصود کے نانا کا ذکر کریں تو وہ حیدرآباد کے کمشنر رہے ہیں، اور ان کو ان کی ان خدمات کے عوض نواب کا خطاب بھی دیا گیا تھا۔ تو یہ کچھ ان کے خاندان کے متعلق گفتگو ہو گئی۔ انور مقصود اور ان کی فیملی نے 1948 میں ہجرت کی جب وہ پاکستان آئے، یعنی ان کی نیک نامی اور شہرت کی وجہ سے جو ان کے خاندان کی تھی، جو حیدرآباد کے حاکم تھے، انہوں نے اپنے کچھ محافظ ان کے ہمراہ کیے کہ انہیں باحفاظت پہنچا کر آئیے۔ تو ان کے خاندان کے ساتھ کچھ محافظ بمبئی تک آئے، اور وہاں سے سمندر کے راستے ان کا خاندان کراچی پہنچا،
اور کراچی میں ایک PIB علاقہ ہے. میں کچھ زیادہ آشنا تو نہیں ہوں کراچی کے محلے وقوع سے، لیکن ارسلان اس وقت کراچی ہی سے براہ راست ہیں، وہ زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. جی ہاں، کراچی کے ضلع ایسٹ میں جو ہے وہ یہ علاقہ واقع ہے. پیر الہی بخش کالونی، لالو کھیت اور اس کے علاوہ لیاقت آباد سے متصل یہ علاقہ ہے، پرانی سبزی منڈی کے پاس. اور اس کے قریب و ترین مشہور جو جگہ ہے وہ فیضان مدینہ ہے. جی ہاں، یہ تھے ہمارے ٹریفک رپورٹر محمد ارسلان، جن نے آپ کو بتا دیا PIB کے متعلق بہت کچھ. اور اب آگے بڑھتے ہیں. یعنی جب وہ یہاں پر پہنچے تو خاصے مشکل حالات تھے، گزر بسر کافی مشکل تھا. ویسے تو کراچی پہنچے تو بہت سے مکانات ان کے منتظر تھے کہ وہ آئیں اور کسی میں بھی رہائش اختیار کر لیں، لیکن انہوں نے کسی بھی مکان پر قبضہ کرنا مناسب نہ سمجھا. اور انور مقصود صاحب کی جو فیملی ہے، یہاں پر انہوں نے کچھ زمین خریدی اور اس پہ ٹینٹ لگا کر رہنے لگے، اور رومال اور ٹائی فروخت کرتے تھے، اور یوں گزر بسر ہونے لگا. بعد میں انہوں نے اپنا گھر بھی بنایا. لیکن حالات ایسے تھے کہ اب دادا کا ذکر تو نہیں ہوا، لیکن ان کی دادی کا ذکر کر دیتے ہیں ارسلان کی پرزور فرمائش پہ، کہ انور مقصود صاحب کی جو دادی ہیں وہ خبریں سننا چاہتی تھی ریڈیو سے. تو اس کے لیے حل یہ نکالا گیا کہ اپنی دیوار میں سوراخ کیا گیا کہ تاکہ جو پڑوسیوں کے گھر ریڈیو پر خبر نامہ چلتا ہے وہ ان کی دادی وہاں سے ہی سن سکے، کیونکہ یہ اس تک کے اخراجات جو ہے وہ نہیں اٹھا سکتے تھے. تو یہ صورتحال تھی. اور اس پر پھر ہوا کچھ یوں کہ 41 سال کی عمر میں قمر مقصود صاحب انتقال کر گئے، یعنی انور مقصود کے والد. اور انہوں نے اپنے ورثاء میں اپنے 10 بچے بھی چھوڑے. یعنی انور مقصود جو ہیں ان کے 10 بہن بھائی ہیں، اور سب ایک سے بڑھ کر ایک ہیں. کوئی شاعر ہے تو کوئی بیوروکریٹ ہے تو کوئی شیف ہے تو کوئی شاعر ہے تو کوئی رائٹر ہے. تو بہت ہی زبردست اور بڑی ٹیلنٹڈ یہ فیملی ہے. بہرحال ان کے والدین نے انہیں یہی سکھایا تھا کہ آپ نے کسی سے دھوکہ دہی نہیں کرنی ہے، کسی سے دغا بازی نہیں کرنی ہے، جھوٹ اور فریب کا سہارا نہیں لینا ہے. اس لیے سب نے محنت کرنی شروع کی. جس کو جہاں موقع ملا اس نے وہیں پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا. یعنی کسی کو ریڈیو پر موقع ملا تو وہ ریڈیو کرنے لگا، کسی کو اسکول میں پڑھانے کا موقع ملا تو وہ وہی پڑھانے لگا، کسی کو مصوری کا موقع ملا یعنی پینٹنگ کرنے کا موقع ملا تو وہ وہی کرنے لگا، کسی نے سلائی کر کے اپنے گھر کے خرچے میں کنٹریبیوشن کیا. تو یوں ان کی فیملی آگے بڑھتی رہی. جی تو عمر بھائی، ان کے جو ٹیلنٹڈ بہن بھائیوں کا آپ نے ذکر کیا، اس حوالے سے ہمارے سامعین کو کچھ وضاحت بھی کر دیں. جی ہاں، سب سے پہلے تو سب لسنر جانتے ہوں گے زبیدہ آپا. تو زبیدہ آپا جو ہیں زبیدہ طارق کے نام سے مشہور ہیں، کھانے بنانے کے حوالے سے مشہور ہیں، مختلف ٹوٹکے خواتین کو بتانے کے حوالے سے مشہور ہیں. وہ انور مقصود صاحب کی ہمشیرہ ہیں. اس کے علاوہ ان کی ایک اور بہن فاطمہ ثریا بجیا، یہ بڑی ہی زبردست ڈرامہ نگار ہیں اور پاکستان کی مشہور و معروف ڈرامہ نگار ہیں. اور ان کی جلد ہی طلاق ہو گئی تھی، جس کے بعد انہوں نے اپنے بہن بھائیوں کی بڑی ہی زبردست تربیت کی اور بالکل ان کے لیے ایک ماں جیسا کردار بن گئی. اس کے علاوہ اگر ہم آگے بڑھیں تو انور مقصود کے ایک اور بھائی ہیں احمد مقصود. یہ چیف سیکرٹری سندھ رہے ہیں، سابقہ چیف سیکرٹری سندھ ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو انور مقصود کی ایک بہن ہے زہرا نگاہ، یہ بھی بڑی مشہور شاعرہ ہیں. اور اگر ہم انور مقصود کی بیگم صاحبہ کی بات کریں تو عمرانہ مقصود ان کا نام ہے، اور انہوں نے بھی بہت سی کتابیں لکھ رکھی. یعنی انور مقصود صاحب نے اب تک ایک بھی کتاب نہیں لکھی، اور ان کی جو بیگم ہے انہوں نے انہی پر یعنی ان کی زندگی پر یعنی انور مقصود صاحب پر 2 کتابیں لکھ دی. کیا بات ہے! عمرانہ مقصود صاحبہ کی تو بڑا شاندار خاندان یہ ہے، اور خاندان ہو تو ایسا ہو. ہاں بالکل، بڑا ہی زبردست یہ خاندان ہے. اچھا، عمرانہ مقصود صاحبہ نے اس کے علاوہ بھی بہت سی کتابیں لکھ رکھی ہیں. انہوں نے بچوں کے لیے لکھا، اور انہوں نے بھی مختلف ریسیپیز لکھی، کھانے بنانے کے حوالے سے کتابیں لکھی. اس سے ویسے ذہن میں یہ آتا ہے کہ انور مقصود صاحب کو تو پھر بڑے زبردست کھانے ملتے ہوں گے. یعنی ان کی بہن ایک بڑا نام کھانے بنانے کے حوالے سے، ان کی بیگم صاحبہ بھی کتابیں لکھ رہی ہیں. لیکن انور مقصود ہیں کہ انہیں اپنا بنایا ہوا کھانا ہی پسند آتا ہے، تو وہ خود بنا بنا کے سب کو دے رہے ہوتے تھے. جی ہاں بالکل. اور اب بھی وہ جو ہے گھر میں کھانا خود ہی اکثر بنا رہے ہوتے ہیں، اور جب بھابھی آ جائیں تو آپ بھی اپنے گھر میں کھانا خود بنائیے گا اور انہیں اپنے ہاتھوں سے کھلائیے گا. ارسلان ایکسٹرا چارج ہیں. بہرحال بھابھی آپ کی جو ہے وہ آنے والی بنے، باقی باتیں بعد میں دیکھ لیں گے، آپس میں بیٹھ کے کامیاب مذاکرات کر لیں گے. خیر، اس سے مجھے یاد آیا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کہتے تھے کہ بیویاں جو ہیں وہ طالبان کی طرح ہوتی ہیں، یعنی نہ ان سے جنگ کی جا سکتی ہے اور نہ ہی مذاکرات.
आगे बढ़ते हैं, इस टॉपिक को रहने ही देते हैं। हम बात कर रहे हैं अनवर मकसूद साहब की फैमिली पे। तो अनवर मकसूद साहब की फैमिली अभी तक बहुत टैलेंटेड है। अगर हम इनके बच्चों की बात करें तो बिलाल मकसूद एक बड़े ही जबरदस्त सिंगर हैं और स्ट्रिंग बैंड जो है उसके बानी हैं, और इसके अलावा इनकी जो बेटी हैं उन्होंने भी सिंगिंग में तबाह आजमाई की है, और आगे इनके जो बच्चों के बच्चे हैं वो भी दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज में तालीम हासिल कर रहे हैं। खैर, अगर हम बात करें अनवर मकसूद साहब के बच्चों की तो उन्होंने कहा कि जो करना चाहते हो कर लेना, लेकिन एक डिग्री पहले हासिल कर लो और उसके बाद जो आपके जी में आए तो वो कर लेना। तो फिर बिलाल मकसूद जो है उन्होंने मास्टर्स किया है ग्राफिक्स में। तो ये कुछ कहानी है अनवर मकसूद साहब के हवाले से, उनकी फैमिली के हवाले से, जो कि हम आपको बता रहे हैं। और उनकी 4 नस्लों को डिस्कस कर लिया है, यानी कहाँ हम उनके नाना से शुरू हुए थे, उनकी दादी का जिक्र हुआ, फिर अनवर मकसूद साहब का जिक्र हुआ, फिर उनके बच्चों का जिक्र हुआ, और उसके बाद उनके बच्चों का भी जिक्र कर दिया है। तो ये है हमारा खाता। इसी वजह से हमारा शो जो है वो इस कदर हिट जा रहा है। क्यों अरसलान? जी हाँ, बिल्कुल। नहीं हुआ तो सिर्फ दादा का जिक्र नहीं हुआ, बाकी सबका हो गया। हालांकि मैंने दादी का जिक्र इसी चक्कर में किया था कि अरसलान को कुछ हौसला होगा और इनकी कुछ शिकायत, कुछ शिकवा दूर होगा, लेकिन ये तो वहीं पर कायम दायम है। जी हाँ, बिल्कुल, क्योंकि दादा के साथ ना इंसाफी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दादा दादा होते हैं। दादा दादा होते हैं भाई, वाकई। अच्छा जी, अगर हम आगे बढ़े तो अगर हम जिक्र करें सबसे पहले किस तरह से पैसे कमाए अनवर मकसूद साहब ने, तो वो बताते हैं कि सबसे पहले जो उनकी कमाई थी वो कुछ इस तरह से थी कि उनके घर में बिल्ली ने बच्चे दे दिए। तो उन्होंने अपनी एक बहन के गरारे में से कुछ कपड़ा काटा, उसका रिबन बनाया और उससे वो बच्चे बिल्ली के जो है उनको पकड़ लिया और बांध दिया, और बाद में अपने एक पड़ोसी को बेचा, और इस तरह से उन्हें 5 रुपए मिले एक बच्चे के एवज। तो यूं उन्होंने बिल्ली के बच्चे बेचकर और अपनी पहली कमाई की थी। बाद में अनवर मकसूद साहब ने अपने घर की दीवार पे अपनी फैमिली की एक तस्वीर बनाई, लेकिन जैसा कि आपके साथ जिक्र किया कि इब्तिदा में उनके हालात कुछ ज्यादा अच्छे न थे, जिसकी वजह से उन्होंने उसमें कलर नहीं किया, पेंट नहीं किया। तो एक बड़े मशहूर और मारूफ पेंटर हैं, मुसव्विर हैं शाकिर अली साहब, उन्होंने अनवर मकसूद से कहा कि आप इसमें रंग भरिए। तो उन्होंने बताया कि मेरे पास तो इस कदर रकम नहीं है, जिस पर उन्होंने इन्हें पेंट ला कर दिया और उन्होंने उस पर रंग भरे, और आज तलक अनवर मकसूद साहब का जो पसंदीदा मशगला है वो पेंटिंग ही है, और वो रंगों से ही खेलते हैं। और अनवर मकसूद ये बताते हैं कि बाद में फ्रांसीसी सफारत खाने में उनकी पेंटिंग्स की नुमाइश हुई, और पाकिस्तान के एक सफारतकार और हिलाल इम्तियाज उनको मिल चुका है, जिनका नाम है जमशेद मार्क। उन्होंने इनकी 32 की 32 पेंटिंग्स जो है वो खरीद ली, और भारी रकम इनको मिली, जिससे इन्होंने वो घर खरीदा जो कि आज तलक इनके पास है। जब ये मुसव्वरी करते थे। उमर भाई, तो मजीद पैसों के बारे में बताइए ना, पैसों का क्या हुआ? आपकी आदतें बहुत बिगड़ गई हैं जब से आफ्ताब इकबाल का शो किया है। जी हाँ, बिल्कुल, वो शो में पूरा सुन रहा था ना, और उस शो में से मेरे ख्याल में आधा हिस्सा पैसों पर ही था। चलिए, आपकी आज सारी फरमाइशें पूरी करते हैं। अनवर मकसूद जब मुसव्वरी करते थे तो वो ये बताते हैं कि उन्हें 400 रुपए मिलते थे, जिसमें से वो 150 रुपए अपनी वालिदा को देते थे, 150 रुपए अपनी बेगम साहिबा को देते थे, और 100 रुपए जो हैं वो अपने पास रख लेते थे, यानी अपने किराए के जो अखराजात हैं वो रख लिया करते होते थे। तो ये है जी पैसों की कुछ कहानी। इसके अलावा अनवर मकसूद ये बताते हैं कि उनकी बेगम साहिबा आज भी जब लिख रही होती हैं, अगर वो उनके करीब चले जाएं तो वो फौरन से सफ़े को पलट देती हैं ताकि कहीं अनवर मकसूद देख ही ना ले। वो कहते हैं कि मैंने आपकी राइटिंग को पढ़कर क्या करना है और मैंने क्यों कॉपी करना है, लेकिन वो इस कदर जो है वो ख्याल करती हैं। और अनवर मकसूद जो है, इनकी तहरीरें तो खुलेआम पड़ी होती हैं घर में। जी हाँ, बिल्कुल। बेगम साहिबान के बारे में जो हम सुनते हैं वो अक्सर जो है वो इनसिक्योर होती हैं। उमर भाई, आप भी जब जो है वो लाइव आया कीजिए तो इस चीज का ध्यान रखा करिएगा जब आपको आना हो शादी के बाद, जो कि आपकी बहुत जल्द होने वाली है, कि भाभी जो है वो सुन ना ले। हम दुआ करते हैं कि हमारा ये वाला एक्सपीरियंस हो और अच्छा हो। और लिस्टर्स, आप एक गाना सुन लें। तो अरसलान, बड़े म्यूजिकल ब्रेक पर। जी हाँ, बिल्कुल, म्यूजिकल ब्रेक की जानिब हम जो है वो बढ़ जाते हैं, और ब्रेक के बाद आएंगे अनवर मकसूद साहब की आगे की कहानी आपको सुनाएंगे। आप जिसके भी साथ रहिए, सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो। मैं हूँ मोहम्मद अरसलान, मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उमर। प्रोग्राम है आपका मेजबानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़बानी। आते हैं म्यूजिकल ब्रेक के बाद। जी, तो वेलकम बैक लिसनर्स, आप सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो पर प्रोग्राम मेजबानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़बानी। और हम डिस्कस कर रहे हैं अनवर मकसूद साहब के हवाले से बहुत जबरदस्त कैरेक्टर, जैसे कि हमने आपको बताया कि बहुत जबरदस्त होस्ट हैं, मेजबान हैं, टीवी पर वो क्या कारनामे नुमाया से अंजाम दे चुके हैं,
اس کے لیے ہم بڑھتے ہیں ارسلان کی جانب، ان سے پوچھتے ہیں کہ ارسلان آپ نے مجھے تو بہت تنگ کیا، آپ کانٹینٹ دیجیے نا، اور اب میں کرتا ہوں آپ کو تنگ۔ جی ہاں بالکل، تو ان کے اگر ٹیلی ویژن کی بات کریں تو انور مقصود صاحب وہ بندے ہیں جن کو عمر بھائی ڈائریکٹ ہی پی ٹی وی پر اپرچونٹی ملی، ٹیلی ویژن پر انہوں نے بہت سارے ڈرامے لکھے، بہت سارے شوز لکھے، اور ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ انہوں نے کافی شاندار طریقے سے جو ہے وہ ٹیلی ویژن پر رائٹنگ کا کام کیا۔ پی ٹی وی کے لیے انہوں نے جو ہے وہ سب سے بڑا پاکستان کا پہلا طویل دورانیہ کا کھیل لکھا، اس کے علاوہ ضیاء محی الدین شو کے لیے انہوں نے جو ہے وہ رائٹنگ کی۔ اس کے علاوہ ٹیلی ویژن پر اگر ہم ان کے مشہور و معروف شوز کی بات کریں تو وہ جو ہے وہ مشہور و معروف شوز جو ہیں وہ طنز و مزاح کے جو شوز تھے وہ رہے، جن پر انہیں جو ہے وہ پذیرائی ملی، جن میں 50-50 شامل ہے، اس کے علاوہ سلور جوبلی شامل ہے۔ ڈراموں کی بات کریں تو آنگن ٹیڑھا، ستارہ، مہرون نساء، اسٹوڈیو 2.5، اسٹوڈیو 3.25، لیکن جو سب سے مشہور شو رہا جس کے کلپس آج بھی بہت وائرل ہوتے ہیں وہ انہوں نے لکھا مرحوم معین اختر صاحب کے لیے، جن پہ ہم جو ہے وہ بات کر چکے ہیں۔ اور معین اختر صاحب کے لیے انہوں نے شو لکھا لوز ٹاک وتھ معین اختر، اور اس نے تمام تر مقبولیت کے ریکارڈ توڑ دیے۔ کئی ساری جو ہے وہ اس کی کلپس آج کل بھی وائرل ہوتی رہتی ہیں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انور مقصود صاحب نے جو لکھا اور جو معین اختر صاحب نے کردار نبھائے وہ پاکستان کی آج کل کی صورتحال کی بھی کافی عکاسی کرتے ہیں۔ جو ہمارے پرانے لیجنڈز تھے عمر بھائی، ان کا یہی خاصہ ہوا کرتا تھا، جس میں عمر بھائی ہو گئے، معین اختر صاحب ہو گئے، سکندر صنم صاحب ہو گئے، کہ انہوں نے جو کامیڈی کی اور جو انور مقصود صاحب نے معین اختر صاحب کے لیے لکھا وہ اگر ہم آج بھی دیکھیں یا سنیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ آج کل کے دور کی بات ہو رہی ہے۔ بالکل ارسلان ایسے ہی ہے، یعنی ابھی پچھلے دنوں انور مقصود صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ انہیں کال آئی کلکتہ سے، اور کسی نے پوچھا کہ معین اختر کے پیچھے ڈبنگ کون کرتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ معین اختر کو تو گزرے ہوئے 13 سال ہو گئے۔ انہوں نے کہا بھائی ابھی پچھلے دنوں جو کچھ اسلام آباد میں ہوا ہے اس پہ معین اختر کیسے بات کر سکتا ہے؟ جس پہ انور مقصود صاحب نے کہا کہ میں کیا کروں، حالات ہیں کہ بدل ہی نہیں رہے، باقی معین اختر کی ڈبنگ کوئی نہیں کر رہا، بھائی وہ تو اب اس دنیا فانی سے کوچ کر چکے ہیں۔ تو بالکل ایسے ہی ہے، اور یہ جو تعلق ہے ان کا، یہ جو رفاقت ہے انور مقصود اور معین اختر کی، یہ 36 سال پر محیط ہے، یعنی اسٹوڈیو 2.5، اسٹوڈیو 3.25 سے لے کر، اچھا انور مقصود صاحب کا ذکر ہو رہا تھا جس طرح سے انہوں نے ہوسٹنگ کی، اس کے علاوہ میں نے ان کو ایکٹنگ کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے، وہ اپنے ہی ڈراماز میں خود بھی کچھ کردار نبھا دیا کرتے ہوتے تھے، تو بہت زبردست یعنی شخصیت کے مالک ہیں۔ تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ 36 سال کی رفاقت ہے، اور معین اختر صاحب کی اس قدر دوستی تھی کہ وہ انور مقصود صاحب کی غیر موجودگی میں بھی ان کے گھر آتے اور وہاں آرام کرتے، کھانا کھاتے، جب جی چاہتا اور چلے جاتے، اور جو انور مقصود صاحب کے ملازمین تھے ان سے پوچھتے کہ آپ کی تنخواہ کیا ہے، آپ کو وہ کتنا دیتے ہیں، جو جتنا بتاتا معین اختر کہتے کہ میں اس سے ڈبل دوں گا، میرے پاس آ جاؤ۔ تو جیسے ہی انور مقصود گھر پہ آتے، ملازمین پوچھتے کہ معین اختر صاحب کہاں رہتے ہیں۔ انور مقصود چونکہ رگ رگ سے واقف تھے معین اختر کے، انہوں نے کہا پیسوں کا بول کے گیا نا، یہاں کچھ نہ کچھ مل رہا ہے وہاں کچھ نہیں ملے گا، اس لیے ٹک کے یہاں پہ کام کرو۔ تو یہ ہے انور مقصود اور معین اختر کی دوستی، اور انور مقصود صاحب کہتے ہیں کہ معین اختر جیسا اب شاید ہی کوئی آئے، بلکہ معین اختر ہی تھے۔ اور جیسے کہ ہم ذکر کرتے تھے عمرانہ مقصود صاحبہ کا، تو وہ یہ کہتی ہیں کہ وہ میرے پاس آتے تھے معین اختر اور کہتے تھے کہ نہ جانے مجھے کون کون سی بیماری ہے، مجھے بہت سی بیماریاں ہیں، اور جب وہ کھانستے تھے تو بڑی خوفناک آواز سنائی دیتی تھی، لیکن عمرانہ مقصود ان کی بات پہ یقین نہیں کرتی تھی کہ شاید یہ مذاق کر رہے ہیں، لیکن وہ ہی حقیقت تھی جو کہ وہ بتاتے تھے۔ جی ہاں بالکل، اور انور مقصود صاحب اور معین اختر صاحب کی دوستی نے پاکستان کو لوز ٹاک جیسا ایک بہترین شو دیا جو کہ آج کل بھی مشہور ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو بقول انور مقصود صاحب کے جو سب سے زیادہ اچھا کام کرنے کا انہیں موقع ملا وہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں ملا، جہاں پر جو ہے وہ 72 ان کے جو لکھے ہوئے ڈرامے اور شوز تھے وہ جو ہے ضیاء الحق صاحب کے دور میں انہوں نے بتایا کہ آن ایئر ہوئے، اور ضیاء الحق صاحب انہیں اکثر اپنی تقاریر میں بلایا کرتے، اور ایک دفعہ ضیاء الحق صاحب نے انور مقصود صاحب کو تقریب میں میزبانی کے لیے دعوت دی، اور انور مقصود صاحب نے جب میزبانی کا آغاز کیا تو انور مقصود صاحب کے انداز کو ہم سبھی جانتے ہیں، وہ تمام شرکاء کو اتنا
पसंद आ रहा था कि वो 3 घंटे तक मेजबानी करते रहे और सब सुनते रहे। हालांकि उन्हें आधे घंटे का टाइम दिया गया था कि आपके पास आधा घंटा है, लेकिन अनवर मकसूद साहब मुसलसल 3 घंटे तक बोलते रहे और लोग उसको एंजॉय करते रहे। जब प्रोग्राम खत्म हुआ तो अनवर मकसूद साहब को जियाउल हक साहब ने अपने पास बुलाया और कहा कि भाई मैंने तो आपको आधा घंटा दिया था बोलने के लिए, आप 3 घंटे बोल गए। तो अनवर मकसूद साहब ने आगे से कहा आप भी तो 8 दिन के लिए आए थे और अब 8 साल हो गए हैं। तो ये एक अनवर मकसूद साहब का बड़ा दिलचस्प वाकया है, इसको वाकये के तौर पर ही लिया जाए। जी हाँ बिल्कुल, अनवर मकसूद साहब जो है बहुत ही बेबाक हैं। उन्होंने कहा कि आपको तो देर तक बैठने की वैसे ही आदत है। तो जो जियाउल हक की बेटी थी वो अनवर मकसूद साहब को बहुत पसंद करती थी, यानी उनके कंटेंट को बहुत पसंद करती थी। शायद इसी वजह से वो गजब से बचे रहे। शायद नहीं बल्कि यकीनन अनवर मकसूद साहब का खुद ऐसा कहना है कि उन्हीं की वजह से जो है वो मैं जियाउल हक साहब से बचा रहा। और बकौल अनवर मकसूद साहब के जियाउल हक साहब टीवी भी देखा करते थे और जब वो टीवी देखते थे और अपने खिलाफ कोई बात सुनते थे और अनवर मकसूद साहब को तलब किया करते थे तो जियाउल हक साहब की जो साहबजादी थी वो जो है वो सिफारिश कर अनवर मकसूद साहब को बचा लिया करती थी। और अक्सर जियाउल हक साहब के दौर में ऐसा भी होता था कि अनवर मकसूद साहब का जो लिखा हुआ कोई ड्रामा है या शो है उसको ऑफ एयर कर दिया जाता था, यानी ऑन एयर नहीं जाने दिया जाता था। तो अनवर मकसूद साहब का कोई शो जो है वो 13वीं किस्त तक नहीं पहुंच पा रहा था। जो भी वो लिख रहे थे वो या तो 12वीं किस्त पे बंद हो रहा है या 11वीं किस्त पे बंद हो रहा है, 10वीं किस्त पे। तो जब 50-50 का 13वीं किस्त ऑन एयर हुई तो अनवर मकसूद साहब ने ऑन एयर आकर ये कहा कि खुदा का शुक्र है कि जिया के दौर में 13 शो हो गए। जी अरसलान, खैर उनको जो अवार्ड्स मिले अगर उसका जिक्र करें तो 1994 में उन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला। इसके अलावा सन 2000 में उन्हें पीटीवी सुपरस्टार का अवार्ड मिला। फिर पाकिस्तान मीडिया अवार्ड्स की अगर हम बात करें, चौथे पाकिस्तान मीडिया अवार्ड्स जो हुए उसमें उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड मिला। इसी तरह से तीसरे हम अवार्ड्स में उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड मिला। और फिर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सदर पाकिस्तान ने 2013 में उन्हें हिलाल इम्तियाज भी दिया। जी हाँ बिल्कुल, अनवर मकसूद साहब को इस तरह के कई सारे अवार्ड्स और भी दे दिए जाएं तो उनके जो उनका एक बुलंद मकाम है उसका जो हक है वो अदा नहीं हो सकता। बहरहाल अनवर मकसूद साहब पे बात करने का सिलसिला जारी है। एक ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद मजीद गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखेंगे। बढ़ते हैं एक म्यूजिकल ब्रेक की तरफ। मैं हमेशा कहता हूँ, अभी भी कह देता हूँ, जिसके भी साथ रहिए सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो। एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको नई सुबह वेब रेडियो पर। और ब्रेक के दौरान भी हमारा मस्ती मजाक का सिलसिला जो है वो जारी रहता है और इस ब्रेक के दौरान भी जारी रहा। तो उमर भाई, अनवर मकसूद साहब के बारे में आपके चंद मैं चाहूंगा जाते जाते आप जो है वो अपने तासुरात अनवर मकसूद साहब को डेडिकेट करें। अनवर मकसूद साहब जो है वो किसी तौर किसी नेमत से कम नहीं है। और ये जो अदीब होते हैं, ये जो शौरा होते हैं, ये कौमों के लिए बहुत अहम होते हैं। और इसका अंदाजा हम इस चीज से लगा सकते हैं कि डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने किस तरह से पाकिस्तान की आज़ादी में एक किरदार अदा किया। तो अनवर मकसूद बहुत ज़बरदस्त राइटर हैं, शायर हैं, बड़ी टैलेंटेड शख्सियत हैं। जैसे कि हम शो में पहले भी डिस्कस कर रहे थे कि अल्लाह ताला उनका जो साया है वो हमारे सरों पे कायम और दायम रखे, आमीन। और इसी के साथ मुझे मोहम्मद अरसलान को आज के इस एपिसोड से दीजिए इजाजत। अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शो पसंद आए तो उसके बारे में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा, नहीं पसंद आए तो भी कीजिएगा और हमें बताइएगा कि हमने आज के शो में ऐसी कौन सी गलती की जिस पर हम आइंदा आने वाले शोज में काबू पा सकते हैं और आपको मजीद बेहतर से बेहतर कंटेंट फराहम कर सकें। तो आज का शो पसंद आया हो तो भी राय का इजहार करना है, आपने ना पसंद आया हो तो भी राय का इजहार करना है। फिलहाल मुझे इस एपिसोड से दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह आपसे अगले जुम्मे को फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ व नासिर। जी हाँ, तो ये थे अरसलान जो कि इजाजत तलब कर चुके हैं और मुझे भी इजाजत लेनी है। जैसे कि अरसलान कह रहे थे बिला शुबह ऐसा ही है, यानी जो आपको पसंद आ रहा है
वैसे हमें आगाह तो उससे भी करना चाहिए कि ये आपको पसंद आ रहा है, लेकिन ना भी करें तो कोई बात नहीं, लेकिन जो आपको पसंद नहीं आ रहा उसके मुतालिक जरूर आपने हमें बताना है। ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आपका फरीजा है, आपने ये फरीजा सर अंजाम देना है ताकि हम आइंदा उस चीज से बाज रहें और आपकी तबीयत पर जो भी बात गिरा गुजरती है उसके मुर्तकिब ना हो। तो इससे हमें जरूर आगाह कीजिएगा, और यही है हमारा शो। इस में हमारा ये मकसद होता है कि आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आए। हमारा मकसद हरगिज़ किसी की तज़हीक या तज़लील करना नहीं होता है, लेकिन अगर हमारी किसी भी बात से आपकी दिल आज़ारी हुई है तो मैं अपने रब के हुजूर तौबा का तलबगार हूँ और आपसे भी माज़रत खा हूँ। यानी वो है ना कि मेरे सिवा तेरे बेशुमार बंदे हैं या रब, पर तेरे सिवा मेरा कोई खुदा नहीं। ये एक बड़ी जबरदस्त लाइन मुझे लगी और मुझे लगा कि इसे मुझे अपने शो में शामिल करना चाहिए। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात नेक्स्ट वीक होगी, किसी और जबरदस्त मेजबान की कहानी लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और हम आपको बताएंगे और आप सुनेंगे और इंजॉय करेंगे, जैसे कि आप हमारे शोज को अक्सर करते हैं। आप बताते नहीं हैं, लेकिन मुझे पता है, मुझे अंदर की बात पता है कि आप बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं। फिर से आप नई सुबह वेब रेडियो पर हमें सुन सकेंगे। नई सुबह वेब रेडियो, आपके दिल की आवाज। वैसे दिल की आवाज जो है वो तो धक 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 होती है, लेकिन आपके दिल की आवाज कितनी खूबसूरत है। यानी उसमें सुर भी हैं, उसमें मजे मजे की बातें भी हैं, खूबसूरत आवाजें भी हैं। खैर मुझे इस वक्त इशारा किया जा रहा है कि इजाजत ले लो, बातें तो आपकी खत्म होनी नहीं, तो इसलिए मैं आपसे इजाजत लेता हूँ। आप अपना और अपने पास बसने वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे और नई सुबह वेब रेडियो की पूरी टीम को याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद।